मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके साथ दरूद पाक के कुछ वाक़यात शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को इससे मोटिवेशन मिलेगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पढ़ना शुरू कर देंगे। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं उस वाक़े की जब एक जहाज़ पर सब लोग जा रहे थे, एकदम तूफ़ान आ गया। और ये जहाज़ है बहरी जहाज़, यानी जो पानी पे चलता है। तो कुछ हुआ ऐसा कि एकदम तूफ़ान आ गया, सब लोग परेशान थे, लेकिन एक जो साहब थे वो बहुत काम डाउन थे और पता ही चला कि वो दरूद पढ़ रहे थे। तो दरूद पढ़ने से हमारी मुश्किलात परेशानियां आसान होती हैं। एक बहुत ही अहम बात और एक अहम वाक़ये के साथ शेयर करूंगी। एक बहन कहती है कि उन्हें अपनी ज़िंदगी का कुछ मकसद समझ नहीं आ रहा था, माली परेशानी और तंगी भी थी और समझ नहीं आ रहा था कि कोई रास्ता ही नहीं मिल रहा जहाँ से वो जाकर अपनी परेशानियों का हल निकाल सके। अल्लाह ताला से बहुत ज़्यादा दुआ की और कुछ इस तरह का करम हुआ कि अल्लाह ताला ने इनको दरूद पढ़ने पर लगा दिया। जब ये दरूद पाक पढ़ना शुरू हुई तो कहती हैं अल्लाह ताला का ऐसा करम हुआ कि ऐसे ऐसे रास्ते बने जो कि इनकी तवक्कुआत के बिल्कुल ख़िलाफ़ थे। इनको तो लगता था इनका कुछ भी नहीं होगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने दरूद पाक पढ़ने की बरकत से इनके लिए आसानियाँ की। उसके बाद इनको दरूद इब्राहिमी से जोड़ दिया और अब ये कहती हैं कि ज़िंदगी में आसानी और सुकून है। जब भी दिल घबराता है कहती हैं मैं दरूद इब्राहिमी पढ़ने लग जाती हूँ और जितना दरूद इब्राहिमी ख़त्म करती हैं कहती हैं अल्लाह ताला आसानियाँ करने लग जाते हैं। ना सिर्फ ये कुछ और भी दरूद के सीगे पढ़ती हैं, लेकिन उन्होंने यही कहा है कि जितना ज़्यादा दरूद इब्राहिमी पढ़ा जाए उतनी जल्दी रास्ते मिलते हैं और बहुत सारी आसानियाँ होती हैं। बहुत सारे लोगों ने दरूद खिज़री के मुशाहिदे भी शेयर किए हैं, मैं आपके साथ ये सब शेयर करना चाहूँगी। दरूद खिज़री के मुशाहिदों में से एक मुशाहिदा ये है कि एक बहन कहती हैं कि उनके साथ कुछ ऐसा मामला हुआ कि उनका कारोबार नहीं चल रहा था। जैसे ही उन्होंने दरूद खिज़री पढ़ना शुरू किया, उन्होंने नोट किया कि जिस दिन वो दरूद खिज़री पढ़ती उसी दिन वो अपने कारोबार में एक तब्दीली महसूस करती। अल्हम्दुलिल्लाह। तो दरूद पाक की बहुत सारी बरक़ात हैं। हमें यही पता लगता है एक दफ़ा दरूद पढ़ने से इतने काम आसान होते हैं, इतनी आसानियाँ, इतनी कामरानियाँ होती हैं। जितना ज़्यादा हम दरूद पाक की तरफ तवज्जो करेंगे उतना ज़्यादा हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होंगे। और देखें जिसने ज़्यादा दरूद पढ़ा होगा वही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होगा। जब सब लोग घबरा रहे होंगे, जब इतनी मुश्किलें परेशानियां हर तरफ होंगी, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हम होंगे तो रहमत का साया भी हम पर होगा। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ज़िंदगी में जब आपको कुछ भी समझ ना आ रहा हो कि मुझे क्या करना है, किस तरफ जाना है, पता नहीं हालात बदलेंगे भी कि नहीं, आप दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दें। आपके लिए आसानियाँ होती चली जाएंगी। कोशिश करें दरूद लिखना भी शुरू कर दें। और ये अफजल है कि आप सलाम वाला दरूद पढ़ें, क्योंकि दरूद इब्राहिमी में सलाम तो नहीं है, लेकिन अलबत्ता अगर अभी आपको कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं कौन सा सलाम वाला दरूद पढ़ूँ तो दरूद इब्राहिमी आप पढ़ना शुरू कर दें। ख़ुद देखेंगे आप कि अल्लाह ताला आपके सामने कुछ ऐसे दरूद आपको खुद ही अता हो जाएंगे जो आपके लिए ख़ास बने। इसी के साथ एक और वाक़या शेयर करती हूँ। एक बहन कहती है कि वो दरूद इब्राहिमी पढ़ती थी और काफ़ी तादाद में पढ़ती थी, लेकिन वो चाहती थी कि उसमें कोई ऐसा दरूद पढ़े जिसमें सलाम भी आए। पर जो भी वो दरूद देखती थी कि जो वो पढ़ रही है उसमें सलाम नहीं था, छोटे से छोटा भी जो उन्होंने पढ़ा। अब इसी सोच में थी कि अल्हम्दुलिल्लाह ने दरूद इब्राहिमी की जर्नी कंटिन्यू किया, अल्लाह ताला ने इनको सलाम वाले दरूद के साथ नवाज दिया। अब ये सारी चीज़ें देखें, कोई हमें रिकमेंड कर दे तुम ये कर लो, तुम ये वाला दरूद पढ़ लो, तुम ये ऐसा काम कर लो, लेकिन होता वो तभी है आपकी किस्मत में जब आपके लिए लिखा होता है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आपके सामने हिदायत आ रही होती है लेकिन आप उसको कैच ही नहीं कर पाते। आपको बताया जाता है इस्तिग़फ़ार पढ़ें, दरूद पाक पढ़ें, आपके लिए आसानी होगी, पर जब तक तौफ़ीक नहीं मिलती तब तक कुछ भी नहीं होता। इसलिए हमें अल्लाह ताला से तौफ़ीक की दुआ मांगनी है, हमें अल्लाह ताला से दुआ करना है कि या अल्लाह हमें तौफ़ीक दें। इसी के साथ ज़िंदगी गुजारने का एक छोटा सा सुनहरी असूल आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी कि अगर हम चाहते हैं कि हमारी इबादतों में खलूस आए तो दिन जितना भी आपका जो दिन है उस सब के हर मामलात में अल्लाह ताला के साथ बात करना, अल्लाह ताला के केयर में रहकर आप काम करना शुरू कर दें। कोई भी आप काम कर रहे हैं, किसी से बातचीत करें, कोई गम है, कोई परेशानी है, अल्लाह ताला से बात करें, अल्लाह को बताएं कि या अल्लाह ये मेरे साथ हुआ, ये परेशानी आई और ऐसे ऐसे मामलात हुए। अल्लाह ताला आपको ऐसे तरीके से उससे निकालेंगे कि आपको सुकून भी मिलेगा, आपके लिए आसानी भी होगी। आपको रियलाइज़ होगा कि हिम्मत नहीं इंसान हारता अल्लाह से बात करके। जब इंसान लोगों के सामने अपना दुखड़ा शेयर करता है लोग जज करते हैं, लेकिन जब इंसान अल्लाह ताला के सामने अपना दुखड़ा शेयर करता है तो अल्लाह ताला आपको हल निकाल के देते हैं, अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात किया करें, आप नोट करेंगे कि वो तो हम अपनी उम्मती के लिए इतना रोए तो क्यों आपका हाल सुनकर जो है वो आपके हक़ में दुआ नहीं करेंगे, आपके लिए इस्तिग़फ़ार नहीं करेंगे। आप नोट करेंगे कि जितना ज़्यादा आपका दिन
ان ہستیوں کے بیچ میں کنیکشن میں رہے گا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اتنا زیادہ آپ کی لائف ہری بھری خوشیوں کی طرف، سکون کی طرف جائے گی۔ ہماری زندگی میں کچھ بھی آ جائے، مال، دولت، صحت، کچھ بھی، لیکن اگر آپ کی زندگی میں سکون نہیں ہے تو آپ کے پاس یہ ساری چیزیں بے معنی ہیں۔ میں جانتی ہوں کہ ان سے بہت ساری جو ہے وہ مشکلیں آسان ہوتی ہیں، نیڈز ہماری پوری ہوتی ہیں، وانٹس پوری ہوتی ہیں، تو اس سے ہم شکر ادا تو کریں اللہ کا، لیکن ایسے بھی لوگ ہیں، اتنے امیر کبیر لوگ ہیں جن کی زندگی میں سکون نہیں ہے۔ تو سکون جب نہیں ہوگا تو صحت ہے، آرام و آسائش ہے، اچھے لوگ آس پاس ہیں، کچھ بھی ہے، آپ کو وہ سب نظر نہیں آئے گا۔ اسی لیے شکر گزاری، اور ہر وقت جب ہم اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خیال میں رہیں گے تو آپ کو ریئلائز ہو کہ ہاں یہ بھی مجھے اللہ نے دیا تھا، ہاں وہاں پہ بھی اللہ نے میری مدد کی تھی۔ اور اگر آپ کو کچھ نہیں نظر آ رہا نا تو اللہ تعالیٰ سے سوال کر لیجئے کہ یا اللہ مجھے دکھائیں۔ لیکن یہ بڑا ایک خطرناک بھی چیز ہے کہ جب انسان کہتا ہے نا یا اللہ مجھے دکھائیں کہ کون سی نعمتیں جن پر میں شکر کروں، پھر کبھی کبھی انسان اس پر شرمندہ بھی ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو کہیں کہ یا اللہ مجھے ایسا بنا دیں کہ میں آپ کے نیک لوگوں میں شامل ہو جاؤں، مجھے ایسا بنا دیں کہ میں شکر گزاری میں شامل ہو جاؤں۔ ایک بہت ہی خوبصورت دعا آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں۔ اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے: میرے پروردگار مجھے حکمت عطا فرمائے اور مجھے نیک لوگوں میں شامل کریں۔ دیکھیں اس گروپ کا بھی پارٹ تبھی اچھا بندہ لگتا ہے جب انسان میں اس گروپ جیسی خصلتیں ہوں، کوالٹیز ہوں۔ تو نیک لوگ اللہ کے تو حکمت سے بھرے ہوئے ہیں، تو یہاں پر آپ حکمت بھی مانگ رہے ہیں اللہ سے اور آپ نیک لوگوں میں شامل ہونا بھی مانگ رہے ہیں۔ اس کی میں انگلش بھی بتا دیتی ہوں: مائی لارڈ گرانٹ می اتھارٹی اینڈ جوائن می ود دا رائٹیس۔ یہ سورت 26 کی آیت 83 ہے۔ ربی حبلی حکمہ والحقنی بالصالحین۔ اللہ تعالیٰ سے جب ہم یہ دعا کریں گے، آپ بے شک اردو میں مانگ لیں اگر آپ کو عربی مشکل لگ رہی ہے، آپ اللہ تعالیٰ سے جب خلوص نیت سے یہ دعا کریں گے نا تو اللہ تعالیٰ آپ کو حکمت بھی عطا کریں گے، آپ کو نیک لوگوں میں شامل کریں گے۔ انسان کے پاس جتنا مرضی پیسہ آ جائے، جتنی مرضی جو ہے وہ انسان کے پاس نعمتیں آ جائیں، لیکن اگر اس میں حکمت اور شعور نہیں ہوگا تو وہ ان نعمتوں کا کبھی شکر ادا نہیں کر پائے گا صحیح طریقے سے۔ اسی لیے ہم نے اللہ تعالیٰ سے نعمتیں جب مانگنی ہیں تو کہنا ہے یا اللہ مجھے ان کا شکر ادا کرنے والا بھی بنا دیجئے، آمین ثم آمین۔ یا اللہ جو آپ مجھے عطا کریں مجھے اس کی اہمیت کا اندازہ ہو، علم کا اندازہ ہو، قرآن سمجھنے کی طرف میں مجھے پتہ ہو ہر چیز کا۔ تو یہ ساری جو باتیں ہیں اسی طرف اشارہ ہیں کہ اگر آپ کو میری جو باتوں کا اشارہ ہے وہ اس طرف ہے کہ اگر آپ کو نہیں سمجھ آ رہا کہ آپ نے کس سمت جانا ہے تو چپ کر کے درود پاک پڑھنا شروع کر دیں۔ یہ ایک ایسی نعمت ہے کہ انسان دنگ رہ جاتا ہے، ساری مائنڈ سائنسز اس کے آگے بیکار ہو جاتی ہیں۔ اسی لیے میں آپ سے یہ ریکمینڈ کروں گی کہ جتنا ہو سکے اتنا درود استغفار کو اپنے پر لازم کریں، اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنا رشتہ استوار کریں تاکہ آپ کے لیے آسانیوں پہ آسانیاں ہوں۔ بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے پیارے جو ہمارا اتنا خیال کرتے ہیں کبھی وہ بھی ہماری مدد نہیں کر پاتے۔ جیسے کہ اگر آپ اولاد ہیں، اپنے والدین کو اگر آپ تکلیف میں دیکھیں گے تو آپ ان کی مدد نہیں کر سکتے، آپ ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں، ان کا خیال رکھ سکتے ہیں، لیکن آپ ان کی تکلیف نہیں لے سکتے بالکل بھی۔ تو یہاں پہ ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ انسان کتنا بے بس ہے۔ اگر اللہ چاہتا ہے تو کسی سے ہماری مدد ہوتی ہے، ہم کسی کی مدد کرنے کے قابل نہیں ہوتے۔ اس لیے میں آپ سب سے یہی درخواست کروں گی کہ درود پاک سے جڑیں، استغفار سے جڑیں۔ جتنا اللہ کے قریب ہوں گے نا آپ، اتنا آسانیاں ہوں گی آپ کے لیے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ضرور موٹیویشن کچھ ملی ہوگی اور انشاءاللہ آپ لوگ درود پاک استغفار کو لازم کریں گے اپنے پر۔ ساتھ ساتھ یہ بھی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمیشہ کنیکشن میں جوڑے رکھیں، یعنی درود پاک ان پہ ہم پڑھتے رہیں، ان کے احکامات کو فالو کرتے رہیں، اور نہ صرف یہ بلکہ اللہ رب العزت ہمیں نیک لوگوں میں شامل کریں، ان لوگوں میں جن پہ ان کا انعام ہوا، آمین ثم آمین۔ چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔